26 नवंबर को बुशरा बीबी ने एक सीरियस एफर्ट की, वो खुद भी लीड करके आई, बंदे इधर आ गए। संगजानी वाला ख्याल में मैसेज जो था वो लेट पहुंचा, या अगर वो कराना था तो फिर बुशरा बीबी की मुलाकात करा देते ना, उसमें कौन सी जिद लगाने वाली बात है। कितने तक मार खाएगा ताड़ा वर्कर सपोर्ट? नहीं खाएगा, नहीं खाएगा ना, तो मैं यही कह रहा हूँ। इसीलिए तो फिर जुनैद और आलिया आ गए ना, रिप्लेसमेंट आई ना, क्यों आई? लास्ट सिनेरियो इस लोकल प्रेस जिसके ऊपर आपने जिक्र किया, वो तो एग्जॉस्ट कर चुके नहीं ना। आप देखिए ना, एग्जॉस्ट नहीं हुआ ना, अभी उस पर काम जारी है, उस पर काम ईद के बाद होगा। हाँ, ईद के बाद जो पीटीआई के पास या अपोजिशन के पास जो ऑप्शन रहेगी वो एक रहेगी, वो ये है कि आप लोग ग्रैंड अलायंस जो है जिसपे आप लोग तवज्जो दिए हुए, फोकस किया हुआ, जीरो इन किया हुआ आप लोगों ने, ग्रैंड अलायंस आपका बन जाए। ग्रैंड अलायंस पे मुझे नहीं लगता कि मौलाना फजलुर रहमान साहब आपके साथ मिल के या और जो छोटी जमातें हैं उनके साथ मिल के सड़कों पे आपके साथ निकलेंगे। आई हैव माई सीरियस डाउट्स ऑन दिस वन, ठीक है, क्योंकि मौलाना साहब ने जब भी खेला है ना वो सोलो खेला है, जब भी सड़कों पे आए अकेले आए, ठीक है, वो किसी के साथ मिल के नहीं आए, ठीक है। सो आइंदा भी मुझे नहीं लगता कि वो आप लोगों के साथ मिल के आएंगे। सो ग्रैंड अलायंस यही हो सकता है कि आपके साथ आपकी हिमायत करें, जो भी आप वहाँ पे इश्यूज रेज करें आपके साथ खड़े हो जाएं, असेंबली में खड़े हो जाएं, ये कर सकते हैं, सड़कों पे आपके साथ नहीं आते। तो इस ग्रैंड अलायंस का फ़ायदा किसको होगा? मुझे तो मेरे लगता है ये छोटी जमातें, ग्रैंड अलायंस भी तो अभी नहीं है ना, चले अभी तो बना ही नहीं, अभी तो शेप अप भी नहीं हुआ। उसकी वजह सिर्फ एक मुझे, सॉरी आई एम कटिंग यू, लेकिन मुझे तो सिर्फ एक चीज़ समझ आती है कि जो पहले हीट फेस कर रही थी पीटीआई डायरेक्टली, इस ग्रैंड अलायंस से ये होगा कि बाकी जो पार्टीज़ हैं वो ज़रा हीट जो है डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी, ज़रा कम हो जाएगी, बाकी तो मैंने कुछ समझ नहीं आती गलती। अच्छा, आप दो बातें हैं ना सर, इसमें 3 सिनेरियोज जो मेरी नज़र में इमरान खान साहब की रिहाई के लिए वर्क कर सकते हैं जो थे। एक था पब्लिक अपराइजिंग, जी जी, 26 नवंबर को बुशरा बीबी ने एक सीरियस एफर्ट की, वो खुद भी लीड करके आई, बंदे इधर आ गए। बुशरा बीबी अगर वहाँ पे चली जाती संगजानी में तो ज़्यादा अच्छा था। नहीं, संगजानी वाला या मैसेज मेरे लेट हो ख्याल गया में था, मैसेज जो था वो लेट पहुंचा, या अगर वो कराना था तो फिर बुशरा बीबी की मुलाकात करा देते ना, उसमें कौन सी जिद लगाने वाली बात थी। अच्छा, देखिए ना, अगर आपने कराना होता तो वो, मैं ठीक है मेरी ओपिनियन अपने उसकी ना आप 100 और वजूहत निकाल सकते हैं कि किसकी वजह से फेलियर हुआ, ये मटीरियलाइज क्यों नहीं हुआ। दूसरा, पब्लिक अपराइजिंग 2 दफ़ा सोलो फ्लाइट हुई, नहीं हो सकी, ठीक है, मतलब एक दफ़ा हो भी गई, वो ऑप्शन आपने बिल्कुल ज़ाया कर दी। दैट इज रियलिटी रियलिटी फैक्ट है। हाँ, फैक्ट। और वर्कर्स ने मार खाई। हमारा वर्कर बड़ा रेजिलियंट है, हमारा वर्कर जो है बहुत बहादुर है, बहुत दलेर है, जरी है, वो आ गए, इस बाकी नहीं आ सके। अब दूसरा, बाकी से मुराद जो लीडरशिप है वो नहीं आ सकी, ठीक है, they did not show up। दूसरी जो तो यही तो मैं कह रहा ना फैसल साहब, कितने तक मार खाएगा ताड़ा वर्कर सपोर्ट? नहीं खाएगा, नहीं खाएगा ना, तो मैं यही कह रहा हूँ। इसीलिए तो फिर जुनैद और आलिया आ गए ना, रिप्लेसमेंट आई ना, क्यों आई? नहीं, आपके ख्याल में जुनैद अकबर विल मेक अ डिफरेंस? नहीं, ही हैज मेड अ डिफरेंस ना, पार्टी तो एक मुतारिक हुई है, आलिया पंजाब में लगी हुई है। दूसरा सिनेरियो बन सकता है इंटरनेशनल प्रेशर का। इंटरनेशनल प्रेशर कितने गया? इंटरनेशनल ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸੋ 20 ਤਾਰੀਖ ਨੂੰ 20 जनवरी नहीं, वो 20 ट्रंप तारीख आएगा ਤੇ वो नहीं सर, नहीं, जेल के दरवाजे खुल अभी जाएंगे। 100 डेज चल रहे हैं। हाँ, ये जो का बंदा भी पकड़ा गया है वो डोमेस्टिकली भी एक रिक्वायरमेंट है, बिकॉज उनके जो ट्रंप साहब की अभी इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में देखें ना, यूरोप का भी उनसे डिफरेंस आ गया है, यूक्रेन रशिया की वॉर में भी आ गया है, डोमेस्टिकली भी, कनाडा भी। सो वहाँ पे एक हलचल है इस वक्त, प्रायोरिटी उनकी तो वेस्ट की प्रायोरिटी तो वेस्ट है ना। तो ये हमारे बारे में जो पॉलिसी है ना, जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, वो आएगी को महीने डेढ़ तक साउथ ईस्ट एशिया। ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਵੈਸੇ ਫੈਸਲ ਸਾਹਿਬ ਆਪਸ ਦੀ ਗੱਲ ਦੱਸਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿਸੇ ਦਿਨ ਨਾ पता चलना है सानू कि जनाब ट्रंप कल आ रहे हैं पाकिस्तान। हो सकता है, उनका तो ऐसे ही है, उनका तो ऐसे ही है, लेकिन सीरियसली आई थिंक सो। हाँ, इट कैन बी। अच्छा, अब इंटरनेशनल जो प्रेशर है, लेकिन वो प्रेशर आपको उसका कॉन्सिक्वेंस क्या हो सकता है? इमरान खान को रिलीफ क्यों देगा? हाँ, वो कॉन्सिक्वेंस ये हो सकता है, 2 कॉन्सिक्वेंस हो सकते हैं ना इसके। मैं वो मियां नवाज शरीफ इसके बेनिफिशियरी रहे हैं हमेशा इंटरनेशनल डील के। उन्होंने गरंटर है सी ना, इमरान खान का गरंटर बाहर चले जाते हैं मुल्क से बाहर। नहीं, उनका गरंटर तो होता है ना, गारंटर इमरान खान का गरंटर कौन है? चलो, जो गारंटी मांगते हैं उनकी भी गारंटी तो फिर किसी ने देनी है ना, तो वो तो गारंटर मिल जाएंगे। इशू सर बात यह है कि इमरान खान साहब तो बनी गाला भी नहीं गए, मेरी राय थी वैसे। वो कहता नहीं है, आपने कहा था। हाँ, मैंने था कि कहने लगे क्यों हमने वर्कर्स भी अंदर हैं और इतना है, और फिर बीबी साहब नहीं, आपने कहा कि चले मेरा तो पॉलिटिकल एंगल था। अच्छा,
وہ اس طرح سے تھا کہ علی امین صاحب نے یہ بات کی اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ کہ آپ ان کو دیکھیں نا سی بی ایم کرنے کے لیے بی بی صاحبہ کو اور خان صاحب کو آپ آگے بنی گالہ کر دیتے ہیں. تو ان کا خیال تھا کہ یہ میں نے کہا جی اس کے پولیٹیکلی اب ہم تھوڑے مچھلی کے بچوں کو کوئی تیرنا تو نہیں سکھاتا, ہم تو سیاست جانتے ہیں. اس کے جو آپٹکس ہیں نا وہ ٹھیک تھے, یعنی بنی گالہ چلے جاتے تو وہاں سے ملاقاتیں اشاعتیں یہ وہ ہم کروا لیتے. وہ خان صاحب کا لیکن انہوں نے کہا نہیں میں جیل میں رہوں گا, جیل سے جاؤں گا. ہم نے کہا اوکے باس ٹھیک ہے. ہی کریکٹڈ می, میں نے تو اندر بھی اندر اور باہر میں جو باتیں کرتا ہوں یہ ساری چیزیں جو تھی یہ ڈسکشن ہوئی عمران خان کی آپ کے ساتھ, اور اس میں رول پلے کیا اور دوسرے دوست بھی تھے, اس میں رول پلے کیا علی امین گنڈا پور بالکل علی امین صاحب نے کیا. اور ایک اٹک میں ان کو آئی تھی آفر باہر جانے کی کہ جی آپ چلے جائیں, جب وہ اٹک میں گئے تھے. اچھا. تو پھر عمران خان صاحب نے نہیں, اور عمران خان صاحب نے ڈیل کرنی ہے. اب تھرڈ لاسٹ سینیریو از لوکل پریشر جس کے اوپر آپ نے ذکر کیا. وہ تو ایگزاسٹ کر چکے نہیں, اب دیکھیے نا ایگزاسٹ نہیں ہوا نا, ابھی اس پہ کام جاری ہے, اس پہ کام عید کے بعد ہوگا. ہاں عید کے بعد. تحریک والا بھی ایک میں آپ کو بتاؤں, وہ بھی میں نے میسج دیا تھا. وہ اس طرح سے کچھ پی ٹی آئی کے اندر سے لوگ نہیں سمجھ پاتے اور وہ کلیئرٹی بھی نہیں لیتے, شروع ہو جاتے ہیں. ایک تو پہلی بات تو یہ ہے کہ جب اسد کیسر صاحب کے گھر پہ کھانا ہوا تو وہاں پہ مشترکہ اعلامیہ آیا تو شہباز شریف مولانا صاحب کے گھر پہ لگے. ٹھیک ہے. اس سے پہلے مولانا صاحب بینگ ارے روٹی ہضم نہیں ہوئی, شہباز شریف صاحب پہنچ گئے سر. انہوں نے فون کیتا سارا, انہوں نے کہا جی کہ اسد کیسر صاحب نے نا کباب شباب بڑے کھوائے, چپلی کباب, وہ تھا اپنا وہ کھانا چرسی تکا اور وہ صحیح پختون زبردست کھانا تھا. تو وہ کہنے لگے کہ یہ آ رہے ہیں. انہوں نے اپنے اتحادیوں کو فون کیا سب کو, اسد کیسر صاحب کو بھی اعتماد میں لیا کہ وہ عمران آ رہا ہے کھانے کے بعد شہباز شریف. تو کرنے تو وہ اسپوائل ہی آ رہے ہیں, لیکن آبویسلی وہ آ رہے ہیں تو ہم روکیں گے نہیں. تو وہ آ گئے. پھر دوسری آپ نے جب اچکزئی صاحب کے گھر کھانا ہوا اور کانفرنس کا تو طے ادھر ہی ہو گیا تھا, جو شاہد خان صاحب کی کانفرنس اس سے روکی گئی. اس کا آپ کو اس سے یہ ہنٹ ملتا ہے نا کہ پالیٹکس وہ پولیٹیکل پریشر آتا ہے. اب انٹرنیشنل پریشر تو آئے گا, شاید بڑھے گا, ابھی بھی ہے, لیکن جب تک لوکل پریشر نہیں ہوگا, اس وقت حکومت ہمارے ساتھ کیوں بیٹھے گی؟ آپ کو پریشر کریٹ کرنا ہوتا ہے نا مذاکرات کے لیے. عید تو بعد فیصل صاحب نے سیدھی جی گل دسو, عید تو بعد تسی لوگ باہر نکلو گے نہیں نکلو گے؟ اس کی وجہ عمران خان صاحب نے یہ کہا تھا کہ تحریک ہم عید کے بعد چلائیں گے, لیکن اس کا مینرزم ڈیٹس متحدہ اپوزیشن کے پلیٹ فارم سے آئیں گے. اب متحدہ اپوزیشن کا پلیٹ فارم تو بنا نہیں ابھی. اب وہاں پہ تحفظات ہیں اپنا مولانا صاحب کے بھی, جینوئن تحفظات ہیں, اس میں کوئی ایسی بات نہیں, لیکن کوئی تحفظات علی امین صاحب کے بھی ہیں نا. آپ اگر یہ کہیں کہ علی امین کی ریزرویشنز کو ایڈریس نہیں کرنا تو یہ بھی تو ہمارے لیے قابل قبول نہیں ہوگا. درمیانہ راستہ ہی نکلنا ہے نا. اچھا مجھے ایک بات بتائیں, میں ایک بڑا کلیئر بات کروں, کیا مولانا فضل الرحمان صاحب کو علی امین گنڈا پور سے کوئی پرابلم ہے؟ دونوں کے حلقے ایک ہے نا. نہیں وہ ٹھیک ہے, کوئی پرابلم ہے نا. مطلب یہ تحفظات کا جو آپ ذکر کر رہے ہیں اس میں مولانا صاحب نے جو تحفظات میں سے ایک جو کلاز ہے وہ یہ بھی ہے کہ علی امین گنڈا پور بھی پرابلم ہے ان کے لیے. وہ لوکل معاملات ہیں نا دونوں کے. جیسے اگر میرا جیلم کا کوئی معاملہ ہوگا اور کوئی وہاں پہ میرا رائیول ہوگا تو اس سے بات کرنی ہوگی تو پھر آبویسلی وہ ہوتے ہیں. دیٹ از نتھنگ پولیٹیکل ہے ساری باتیں. اور یہ ایک لیکن مولانا صاحب کا ایک سیریس ایشو ہے ود علی امین. علی امین کا بھی سیریس ایشو ہے, لیکن اٹ کین بی ریزالوڈ. وہ اگر بیٹھیں گے تو دیٹس ناٹ اے بگ, مطلب وہ اس کے لیے علی امین گنڈا پور کا اور مولانا فضل الرحمان کا جو ایشو ہے وہ ریزالو ہو سکتا ہے, لیکن اس میں آپ کو نوٹ چاہیے عمران خان کی. عمران خان صاحب کی تو نوٹ آ گئی نا. انہوں نے کہا تھا, میرے ذریعے کہا تھا علی امین صاحب کو کہ یہ ڈی آئی خان کی پالیٹکس نہیں کرنی نا, کچھ اور کرنا ہے. اچھا تو وہ ظاہر ہے اتحاد کے مطمئن. اگر عمران خان صاحب یہ کب کہا تھا انہوں نے؟ یہ جب پیچھے آئی تھنک 2 مہینے ہوئے, تو جب پھر اڑتے وہ کہنے پہ گنڈا پور صاحب کے مولانا فضل الرحمان تو آؤٹ رائٹلی انہوں نے فارغ کر دیتا. نہیں وہ ایسی نہیں ہے بات. میں کہہ رہا ہوں کہ پبلکلی ایسی سخت بات نہیں کرنی چاہیے, نرم بات بھی نہیں کرنی چاہیے. کر تو دی. ہاں اچھا, عمران خان صاحب جو ہیں تسی گول کر رہے ہو گل, میرا فرض بنتا ہے. دیکھیں عمران خان صاحب کی نوٹ نہ ہو رانا صاحب تو پی ٹی آئی کا کوئی بندہ تو نہیں ملے گا نا مولانا صاحب سے. یہ جو اتحاد ہوتا ہے اور خاص کر متحارب سیاسی دھڑوں میں یہ بڑا نازک معاملہ ہوتا ہے. اس میں کچھ ڈیلیکیسیز ہوتی ہیں, کچھ ایٹیکیٹس ہوتے ہیں جو کہ آپ کو فالو کرنا پڑے. اور پھر جے یو آئی اگر نہیں ہوگی اس اتحاد میں,
या पीटीआई भी नहीं होगी तो फिर इस इत्तेहाद का वो फ़ायदा पॉलिटिकल नहीं हो Impact ही नहीं सकेगा, होगा इम्पैक्ट ही नहीं होगा, दबाव ही नहीं होगा। फिर वो जो दबाव हम क्रिएट करने की कोशिश या हमारी इट्स गोना बी अ फ्यूटाइल एक्सरसाइज। इट विल बी, और ये इसमें कोई आएगा नहीं। फिर आपका ये जो इसमें प्रॉब्लम पता कि पीटीआई की जो लीडरशिप वगैरह जो है वो ऑब्वियसली उनका तो अपना काम है। मेरा कंसर्न क्या है एज अ वर्कर, या आप एक इमरान खान का अकीदतमंद या उनके साथ, मेरा कंसर्न है मेरा लीडर अंदर है। अब मैं तो चाहता हूँ शाम से पहले बाहर आए, और ये मेरे समेत लाखों लोग जो पीटीआई को फॉलोअर्स हैं उनका भी ये तमन्ना है। अब हम चाहते हैं कि कोई ऐसा करे कोई अंजदा जादू दिखाम आ गया ਅਸੀਂ याद करिए खान आ जावे। हमारा तो अब ये हाल हुआ पड़ा सही कि हम तो ये चाहते हैं कि खान साहब कोई ऐसे आ जाए बाहर, ठीक है, बिकॉज इट्स बिन 20 मंथ्स, उन्होंने बहुत झेल लिया है, बहुत भुगता है। अब वो ये एक अच्छा नारा है, खान नहीं झुक रहे ना, खान लड़ रहे हैं, खान बिल्कुल अपनी मेंटली और फिजिकली बड़े फिट हैं, वो लड़ भी रहे हैं, अपना डील भी नहीं लेकिन कुछ करेंगे। लोग फैसल साहब मेरे ख्याल में लगता ये है कि कुछ लोग आपके पीटीआई के कुछ लोग चाहते ये है कि खान जो है नेल्सन मंडेला बन जाए। वो चाहते हैं, ऐसे नहीं चाहते। कुछ लोग नेल्सन मंडेला, अब वो पाकिस्तान में नेल्सन मंडेला से भी बन चुके हैं। देखिए अब वो 27 साल वाला मामला नहीं, नहीं, लेकिन इतने डायनामिक्स डिफरेंट है ना पाकिस्तान की पॉलिटिक्स। नहीं वो तो देखें, वो तो इमरान साहब आई टोटली एग्री विद यू कि इतना जदों करना है तो फिर इससे हिसाब ना करना जो इतना होना है। एग्जैक्टली इसनू असा वी कैन नॉट कंपेयर Accordingly tailor करना ऑस्ट्रेलिया और इवन Exactly, यूके। ये वो वेस्टमिंस्टर डेमोक्रेसी तो नहीं है। एग्जैक्टली तो इट इज दैट्स द राइट एग्जांपल। या